बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ कुलसूम हाशमी और आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा। नाज़रीन, आप सब कैसे हैं? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो नाज़रीन मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करें ताकि आने वाली मेरी हर वीडियो आप तक पहुंच सके और इस तरह हम लोग आपस में जुड़े रहें। नाज़रीन, आज मैं जिस मौजू पे आपके सामने बात कर रही हूँ वो है एक माँ का और एक बेटी का। नाज़रीन, माँ बाप की ख्वाहिश होती है कि वो अपने बच्चों को पढ़ा लिखा कर किसी अच्छे मकाम पर लेके जाएं, उनके इज़्ज़त के साथ अपने फर्ज से सबदोश हों। कुछ माँ बाप होते हैं वो कहते हैं जो हमारी बेटियां हैं वो भी हमारे बेटों की तरह पढ़े लिखें, डॉक्टर बने, इंजीनियर बने। इसके बाद वो अपने औलाद को इस काबिल करते हैं कि वो ज़िंदगी में किसी अच्छे मकाम पर पहुंच सके, उनकी कोई पोजीशन बन सके। अगर ज़िंदगी में कभी कोई मुश्किल वक़्त उन पे आ सके तो वो अपने घर वाले के साथ, हस्बैंड के साथ शाना बशाना अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ सके। लेकिन नाज़रीन, बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि माँ बाप अपनी गुर्बत के हाथों मजबूर होकर अपनी औलाद को इस तरह गलत रास्ते पर चला देते हैं कि हम लोग उसके बारे में सोच भी नहीं सकते। नाज़रीन, गुर्बत, अमीरी और गरीबी अल्लाह के इख्तियार में है। जब तक अल्लाह नहीं चाहता दुनिया में कुछ नहीं हो सकता। अल्लाह के एक कुन कहने से दुनिया में बहुत कुछ हो सकता है। गुर्बत मिटाने के लिए ज़रूरी नहीं है कि नाज़रीन हम आपको गलत रास्ते पर चलाएं, गलत तरीके से उसको अपनी औलाद को गाइड करें। यहाँ पे मैं नाज़रीन आपसे एक वाक़या शेयर करती हूँ। एक लड़की थी फातिमा और उसकी माँ। जब शुरू में इनको देखा गया तो ये एक गाँव में थे और गाँव में आसपास कोई आबादी नहीं थी। दरख्त थे, खेत खलियान थे। उन खेत खलियान में, दरख्तों में एक बाहर घर बना हुआ था मट्टी वाला। उस मट्टी वाले घर में एक कमरा था जिसमें फातिमा और फातिमा की माँ अमूमन रहती थी। वो नाज़रीन जब भी व्लॉग बनाती उसमें वो अपनी गुर्बत का रोना रोती। मोस्टली वो औरत कहती कि आज हमारे घर में खाने के लिए नाज़रीन कुछ भी नहीं है। नाज़रीन, बारिश हो रही है, मैं बाहर बैठी हूँ और मैं आग जला रही हूँ, आग नहीं जल रही। तो नाज़रीन, हम पे बहुत बुरा वक़्त है। इस बुरे वक़्त में मेरी रिश्तेदार, मेरे जो करीबी अहबाब हैं, मेरा मेका होता है, अमूमन औरत का ससुराल होता है, कहते हैं ये सब लोग मेरा साथ छोड़ गए हैं। इसके साथ साथ मेरे हस्बैंड ने भी हमसे ताल्लुक़ ख़त्म कर लिया है, वो भी चला गया है। फिर आहिस्ता इसने कहा कि जी नहीं, वो चला नहीं गया, वो बीमार है, वो सामने नहीं आ सकता। एक दिन ऐसा हुआ कि लोगों ने कहा और उसने ना बड़े कहा जी आज मैं आपको अपने हस्बैंड से मिलाती हूँ जो कि मेरी वीडियो और मेरी बेटी की वीडियो शूट करता है। ऐसे उसने आहिस्ता आहिस्ता अपनी फैमिली को दिखाना शुरू कर दिया। फिर अचानक उसने कहा, लोगों ने नाज़ में बड़े कमेंट्स किए उस पर, बड़े दिलचस्प कमेंट्स किए। कुछ ने उसको कुछ कहा, कुछ ने कहा कि ये एक गरीब औरत नहीं है, ये शहर में रहती है और ये अपनी वीडियो को वायरल करने के लिए, गाँव दिखाने के लिए ये इस जगह पर आ गई है ताकि लोग देखें। हैप्पी विलेज फैमिली के नाम से फातिमा व्लॉगिंग करने लग पड़ी। ये वीडियो नाज़रीन बनने लग पड़ी। जब ये वीडियो बनने लग पड़ी आहिस्ता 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 उसने क्या किया कि उसने देखा कि जब मैं खुद तो व्लॉगिंग करके इतने ज़्यादा लाइक कमेंट्स नहीं ले सकी, इतने ज़्यादा मेरे फैन फॉलोवर नहीं हो सके, तो उसने अपनी बेटी को, जो कि मोस्टली वो अपनी वीडियो बनाती थी तो अपनी बेटी को साथ बिठाती थी, उसने अपनी बेटी को भी साथ बिठाना शुरू किया हुआ था। तो उसने अपनी बेटी को कहा कि तुम ऐसा करो फातिमा, तुम व्लॉगिंग करो, इस पे कमेंट्स आएंगे। फातिमा ने कहना शुरू कर दिया, आज मेरी मम्मा रो रही थी, मेरी मम्मा बहुत परेशान थी, मेरी मम्मा ऐसे थी, मेरी मम्मा वैसे थी। नाज़रीन, लोगों ने उसको दिखना शुरू कर दिया। जब उसने देखा कि अब मेरा तो जो यूट्यूब चैनल है वो इतना नहीं चला, इतने उस पर फैन फॉलोवर नहीं आए, तो उसने अपनी बेटी को कहा कि अब तुम व्लॉगिंग करो फातिमा, अब तुम व्लॉगिंग करो। जब फातिमा ने व्लॉगिंग शुरू की तो फातिमा को काफ़ी ज़्यादा फैन फॉलोवर हो गए, लोग उसको दिखने लग पड़े क्योंकि वो एक बच्ची थी, टीनेजर्स थी, उसको लोगों ने पसंद करना शुरू कर दिया। तो उसने अपनी बेटी को ही आगे लगा दिया। फिर कभी बेटी को पार्लर लेकर जा रही है कि देखिए आज मैंने फातिमा के बालों में ये करवाया है, आज मैंने फातिमा के बालों में ये करवाया, आज से फातिमा लाइव बैठेगी। जब नाज़रीन फातिमा ने लाइव बैठना शुरू किया तो यहीं से कहानी ने एक नया मोड़ ले लिया। फातिमा लाइव बैठने लग पड़ी। उसने कहा कि जी मेरी बेटी लाइव बहुत मेहनत कर रही है, मेरी बेटी दिन रात मेहनत कर रही है, लिहाजा नाज़रीन इसका साथ दिया जाए, इसको सपोर्ट की जाए। इसको जो सबसे पहले शेयर मारेगा उसकी तस्वीर हम बड़ी करके अपने घर में लगाएंगे। जब फातिमा लाइव बैठने लग पड़ी, लोगों ने उसको कमेंट्स करने शुरू कर दिए। तो वहाँ पे डॉक्टर अफान साहब भी आ गए। उन्होंने फातिमा के बारे में कहा
کہ یہ جو عورت، اور عائشہ کے بارے میں، عائشہ اس کی ماں کا نام ہے، اس کے بارے میں کہا کہ یہ عورتیں اچھی نہیں ہیں، یہ عورتیں ایسی ہیں، اور فاطمہ کو ڈیجیٹل طوائف کا نام دے دیا۔ اس نے کہا کہ پہلے طوائفوں سے ملنے کے لیے طوائفوں کے گھروں میں جانا پڑتا تھا، اب معاشرہ اتنی ترقی کر گیا ہے کہ یہ جو ڈیجیٹل طوائفیں ہیں یہ اب عام نظر آنے لگ پڑی ہیں، جس کی ایک مثال فاطمہ ہے۔ جب یہ ساری باتیں ہونے لگ پڑی تو فاطمہ کی ماں تک یہ بات پہنچی تو اس نے اس بات کا بہت سخت جواب دیا۔ اس نے کہا کہ ڈاکٹر عفان، آپ دیکھیں، اپنے آپ کو دیکھیں، اپنی بیوی کو دیکھیں جو بھی ٹی وی پہ آتی ہے، میری بیٹی کے علاوہ اور بھی کافی لوگ ہیں جن کی فیملی یوٹیوب پہ آتی ہیں۔ اس نے سسٹولوجی کا نام بھی لیا کہ وہ 5 بہنیں بھی کام کر رہی ہیں، تو میری بیٹی ہی تنقید کا نشانہ کیوں بنے؟ ناظرین، دونوں پارٹیوں میں خوب بحث و تکرار ہوئی۔ ڈاکٹر عفان جو ہیں، جو کبھی تو تربوز لے کے آ جاتے ہیں کہ اس تربوز کو یہ انجیکشن لگے گا اس لیے یہ میٹھا ہے، کبھی وہ سموسے لے کے آ جاتے تھے، پھر وہ فاطمہ کے بارے میں بھی باتیں کرنے لگ پڑے، جس کا بہت کرا جواب فاطمہ کی ماں دینے لگ پڑی اور بتانے لگ پڑی کہ اس نے یہ کس طرح پیسے کمائے ہیں، کیا کیا ہے اور کیا نہیں کیا۔ قصہ ختم یہاں پہ نہیں ہوا۔ ایک دن ڈاکٹر عفان نے کہا کہ اگر فاطمہ کی ماں اتنی غریب ہے، غربت کا رونا روتی ہے، تو میں بطور ڈاکٹر میں آج یہ حلف لیتا ہوں، کہتا ہوں کہ جب تک فاطمہ پڑھ کے کسی قابل نہیں ہو جاتی، میں فاطمہ کی پڑھائی کا اور آپ کے مکان کا جو کرایہ ہے وہ دوں گا، میں یہ سارے معاملات ارینج کروں گا۔ تو خدارا آپ اپنی بیٹی کو جو بہت چھوٹی ہے اس کام کی طرف مت مائل کریں۔ ناظرین، دیکھا جائے تو ڈاکٹر عفان کی بات سے کچھ میں بھی متفق ہوں۔ ناظرین، اگر اتنی چھوٹی عمر میں ہم اپنی اولاد کو بجائے کہ پڑھنے لکھانے کے، اچھا انسان بنانے کے، اس طرح کے کاموں میں اپنی اولاد کو بجائے کہ پڑھنے لکھانے کے، اچھا انسان بنانے کے، اس طرح کے کاموں میں لگا دیں گے تو اس کا دیکھی جو بھی معاشرے میں غریب ہے وہ بھی یہی کرے گا، ایک موبائل لے گا، اپنی بچی کو لے گا، اس کی ویڈیو بنائے گا اور پیسے کمانے لگ پڑے گا۔ اور کچھ اس قسم کے لوگ بھی ہیں ناظرین جو ان چینل والوں کو پروموٹ کرتے ہیں، جن کے کرنے سے یہ چینل فروغ پاتے ہیں۔ اب سننے میں یہ آ رہا ہے کہ جس نے فاطمہ کو شیر مارے ہیں، فاطمہ نے اس کی تصویر جو ہے وہ اپنے کمرے میں بڑی کر کے لگائی ہے، اب اس کا فاطمہ سے رابطہ ہے اور وہ اس کی کوشش ہے کہ وہ فاطمہ کو اپنے ساتھ دبئی لے جائیں۔ سوشل میڈیا پہ یہ بھی خبر گردش کر رہی ہے کہ فاطمہ اب اس کے ساتھ دبئی جائے گی، جہاں پہ فاطمہ سیٹل ہوگی اور فاطمہ اپنا کاروبار کرے گی۔ لیکن ناظرین، ہمارے لیے ایک سوچ کلمی ہے اور میری دعا ہے اللہ پاک سے کہ اللہ تعالیٰ سب بیٹیوں کی عزتوں کو محفوظ رکھے۔ جو ناظرین یہ غربت ہے، یہ روپیہ پیسہ ہے، دولت ہے، یہ زندگی کے کسی نہ کسی مقام پر لوگوں کو مل جاتی ہے، لیکن جو عزت ہے، بہن کی عزت ہے، بیٹی کی عزت ہے، ماں کی عزت ہے، اس کا کوئی نعم البدل نہیں، یہ زندگی میں دوبارہ نہیں ملتی۔ اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسی بہت سی بچیاں جو اپنے رستے سے بھٹک گئی ہیں، اور ایسی بہت سی مائیں جن کا بہت اہم رول ہے اپنے بچوں کی تربیت کرنے میں، ان کا بہت رول ہے اپنے بچوں کی تربیت کرنے میں، خدا را ان کو بھی سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کے لیے سالیاں پیدا کرے۔ ناظرین، اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ناظرین میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور ناظرین کومنٹس ضرور دیا کریں۔ کومنٹ سے پتہ چلتا ہے کہ وہ جو لوگ جو ہم سے اٹیچ ہیں، جو ہمارے یوٹیوب پہ ہماری نیوز کو دیکھتے ہیں، وہ ہمارے سے کتنے اٹیچ ہیں اور وہ ہمارے بارے میں اور ہماری خبروں کی صداقت پہ کتنا یقین رکھتے ہیں۔ اب نیکسٹ ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔